रहे हैं टीवी टुडे न्यूज। मैं हूं मोहम्मद अली और मैं हूं तैयबा फराज। हेडलाइन आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान राब्ते में आलमी और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। सऊदी मीडिया के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने हर मुश्किल वक्त में सऊदी अरब के साथ खड़े रहने का ऐलान किया। रहनुमाओं ने खित्ते की सलामती को दरपेश खतरात पर तशवीश का इजहार किया। आपको अपडेट करें और एक अहम खबर से आपको आगाह करें कि सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद के दरमियान राब्ते में आलमी और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी अरब में मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। सऊदी मीडिया के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने हर मुश्किल वक्त में सऊदी अरब के साथ खड़े रहने का ऐलान किया। रहनुमाओं ने खित्ते की सलामती को दरपेश खतरात पर तशवीश का इजहार किया। आपको अपडेट करें और एक आम खबर से आपको आगाह करें कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान राब्ते में आलमी और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। इसी हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं नुमाइंदा इस्लामाबाद राना यामीन से। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान राब्ते में आलमी और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया है। सऊदी मीडिया के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने हर मुश्किल वक्त में सऊदी अरब के साथ खड़े रहने का भी ऐलान किया है। रहनुमाओं ने खित्ते की सलामती को दरपेश खतरात पर तशवीश का इजहार किया है। जी तशवीश का इजहार किया है। बहुत शुक्रिया राना यामीन आपका, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया है कि अमेरिका ने जंग के खात्मे के लिए ईरान को 15 नकाती मंसूबा भेज दिया है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका की जानिब से ईरान को भेजे गए 15 नकाती मंसूबे का मकसद जंग से निकलने का रास्ता तलाश करना है। पाकिस्तान, मिस्र और तुर्किया साथ में किरदार अदा कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने ईरान से मुतालबा किया है कि ईरान की सरजमीन पर किसी भी मवाद को अफसुर्दगी ना दी जाए। नतंज, अस्फहान और फुर्दा के जोहरी प्लांट्स को ख़त्म किया जाए। अमेरिका ने यह भी कहा है कि ईरान को खित्ते में प्रॉक्सीज को फंडिंग बंद करना होगी। आपको अपडेट करें और बताएं कि ईरान अपना हमस को मुकम्मल तौर पर खोल दे। अपना हमस में आज़ाद मैरीटाइम जोन कायम किया जाए, जबकि ईरान को बैलिस्टिक मिसाइल को भी रोकना होगा। कबल अज़ीं ईरान ने जंग रोकने के लिए 6 स्ट्रेटेजिक शराइत पेश की थी। इसराइली शोबा हंगामी खदमात के हुकाम ने कहा कि ईरान की जानिब से मिसाइल दागे जाने के बाद मुल्क के वस्ती इलाकों में कम से कम 12 अफराद जख्मी हुए हैं। इसराइल के इमरजेंसी सर्विस मेगन डोड अदोम के मुताबिक तल अवीव के करीब वाक़या शहर बनी बुराक में 9 अफराद को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की गई, जिन्हें बाद मकामी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों में एक 23 साल नौजवान भी शामिल है, जिसकी हालत दरमियानी नौयत की है और उसे पेट और सर पर शेल के टुकड़ों से जख्म आए, जबकि 8 अफराद मामूली जख्मी हुए। जबकि इमरजेंसी सर्विस का कहना है कि करीबी इलाके के बाद शेम्यूल में भी 13 अफराद जख्मी हुए। खबरसार अदारे AFP की जानिब से नशर की गई वीडियोस में बनी बुराक में इमारतों को शदीद नुकसान पहुंचने के मनाजिर दिखाए गए, जिनमें एक बालकनी को गाड़ी पर गिरना भी शामिल है, जबकि बाज़ तस्वीर में एक इमारत की बलाई मंजिल के फ्लैट के निचली मंजिल पर गिरने के शाहिद मिले हैं। इसराइली फौज ने बताया कि आज शाम के दौरान ईरान की जानिब से आने वाले मिसाइलों के पेश नज़र 12 अलर्ट्स जारी किए गए हैं। दूसरी जानिब ईरान की जोहरी तवानाई तंजीम के मुताबिक एक प्रोजेक्टाइल न्यूक्लियर पावर प्लांट के हाथे में आकर गिरा। हमले में कोई जानी, माली या तकनीकी नुकसान नहीं हुआ और न ही प्लांट के मुख्तलिफ हिस्सों को कोई नुकसान पहुंचा। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने हमले की तस्दीक करते हुए कहा कि पुरअमन न्यूक्लियर तंजीबात पर हमले बैनुल अक़वामी कवानीन की सरी खिलाफ वर्जी है, जो ऐसे मराकज़ को फौजी कार्रवाई से इस्तिस्ना देते हैं। इसके इलाकाई सलामती पर खतरनाक नताइज मुरतब हो सकते हैं। न्यूज़ स्टूडियो में हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा
کہ بین الاقوامی قانون مغرب کے دوہرے معیار کے مطابق چلتا ہے۔ ایک بیان میں ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ بین الاقوامی قانون عملی طور پر مردہ ہے۔ بین الاقوامی قانون کا غزہ اور یوکرین سے متعلق دوہرا معیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی قانون امریکہ اور اسرائیل کے ایران کے خلاف جارحیت پر خاموش ہے۔ جرمنی کے صدر کے ایران کے خلاف جارحیت کی مذمت کو سراہتے ہیں۔ جو عالمی قوانین کی اہمیت کو سمجھتے ہیں انہیں بھی بولنا چاہیے۔ خیال رہے کہ جرمنی کے صدر نے ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کی مذمت کرتے ہوئے انہیں بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا تھا۔ دوسری جانب امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگس نے کہا ہے کہ ہم بم کو ذریعے مذاکرات کرتے ہیں۔ امریکی وزیر دفاع نے یہ مرتکبانہ بیان وائٹ ہاؤس ایونٹ کے آخری حصے میں بریفنگ دیتے ہوئے اس وقت دیا جب ٹرمپ سے امریکہ اور ایران کے ممکنہ مذاکرات کے بارے میں سوال کیے گئے۔ وزیر دفاع پیٹ ہیگس نے مزید کہا کہ تاریخ میں ایسا کبھی نہیں دیکھا گیا کہ ایران جیسی جدید فوجی قوت اتنی تیزی سے تباہ ہوئی ہے۔ Never in history has a modern military, Iran had a modern military, a modern navy, leadership, massive bunker. Never has a modern military been so rapidly and historically obliterated, defeated from day one with overwhelming firepower. The air campaign that we've conducted, that Israel's conducted alongside us, was one for the history books, truly. And it's because we have a president of the United States that when he sends his warfighters out to fight, he unties their hands to actually go out and close with and destroy the enemy as viciously as possible from moment one. And that's why we see ourselves as part of this negotiation as well. We negotiate with bombs. You have a choice as we loiter over the top of Tehran, as the president talked about your future. The president has made it clear that you will not have a nuclear weapon. The War Department agrees. Our job is to ensure that. And so we're keeping our hand on that throttle as long as hard as is necessary to ensure the interest of the United States of America are achieved on that battlefield. This is not Iraq and Afghanistan. This is not a president who's interested in vague end states. He's been very clear with us about what we need to accomplish, creating the conditions for them never to have a nuclear capability, and that's exactly what we're doing. خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز ایران کے ترجمان نے آپریشن وعدہ 4 کی تفصیلات جاری کر دی۔ ترجمان کے مطابق آپریشن وعدہ صادق کے تحت 78ویں اور 79ویں لہر میں دشمن کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران کی مسلح افواج نے عوام کی حمایت میں دفاعی کارروائیاں کی۔ انہوں نے بتایا کہ ایرانی فضائی دفاع نے دشمن کے ٹاماہاک سمیت کروز میزائلز اور ڈرونز گرائے۔ حیفا میں رافیل ہتھیار ساز فیکٹری، اسرائیلی ایروسپیس پر حملے کیے گئے اور بن گورین ایئرپورٹ پر ڈرون حملے کیے گئے۔ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے مطابق 78ویں لہر میں ایلات، دیمونا، شمالی تل ابیب میں امریکی اور اسرائیلی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ دشمن پر اماد قدر میزائل اور ڈرون سے حملے کیے گئے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ نے کہا ہے کہ امریکہ کی ایران کے خلاف جنگ بلا رکاوٹ جاری ہے۔ فرانسیسی خبر ایجنسی سے گفتگو کرتے ہوئے ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ نے کہا کہ جنگ کے دوران امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سفارتکاری پر بھی غور کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ صدر ٹرمپ اور ان کے مذاکرات سفارتکاری کے نئے امکان کا جائزہ لے رہے ہیں، تاہم ایران میں فوجی اہداف کے حصول کے لیے آپریشن بھی بلا رکاوٹ جاری ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے کہا کہ ایران اور لبنان میں کارروائیوں کے منصوبے کسی بھی مذاکرات کے باوجود برقرار ہیں۔ ایران اور لبنان میں غیر بدلنے والے منصوبے کے تحت کارروائی کر رہی ہے، چاہے جنگ ختم کرنے کے لیے کسی بھی قسم کی بات چیت کی جا رہی ہو۔ اسرائیلی فوجی ترجمان نے کہا کہ چاہے یہ یا وہ معاہدہ ہو، ہم اس وقت غیر بدلنے والے منصوبے کے مطابق کارروائی کر رہے ہیں۔ ہم کارروائی کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے تاکہ نقصان کو بڑھایا جا سکے اور وجودی خطرات کو ختم کیا جا سکے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیلی فوج نے لبنان کے دارالحکومت بیروت کے جنوبی مضافاتی علاقے کے متعدد محلوں کی رہائشیوں کو فوری طور پر انخلا کی دھمکی دی ہے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان نے کہا کہ فوجی بیروت کے جنوبی علاقوں میں موجود حزب اللہ کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کی کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ اقوام متحدہ میں اسرائیل کے سفیر نے کہا کہ اسرائیل اس ہفتے متوقع امریکہ اور ایران کے درمیان کسی بھی ممکنہ مذاکرات کا حصہ نہیں ہے۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل ایران میں فوجی اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں اور یہ کارروائیاں جاری رہیں گی۔ دونوں ممالک کی جانب سے ایران پر کیے گئے حملوں نے بہت کچھ حاصل کیا ہے، تاہم ابھی تمام مقاصد حاصل نہیں ہوئے۔
उधर कुवैत की सिविल एविएशन अथॉरिटी ने बताया कि कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एक ड्रोन हमले में फ्यूल टैंक को निशाना बनाया गया, जिसके बाद आग भड़क उठी। कुवैत न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक सिविल एविएशन अथॉरिटी के तर्जुमान ने बताया कि इब्तदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वाक़े में सिर्फ अमलाक को नुकसान पहुंचा है, जबकि किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। तर्जुमान के मुताबिक वाक़े के फ़ौरन बाद हंगामी इक़दाम शुरू कर दिए गए और फायर ब्रिगेड समेत मुतल्लिका इदारे आग पर काबू पाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। हुकाम का कहना है कि वाक़े की तहकीकात जारी है और ड्रोन हमले की नौइयत और जिम्मेदारी का तयन किया जा रहा है। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म सर केयर स्टारमर ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक रब्ता करके सऊदी अरब के साथ यकजहती का इजहार किया है। खबर एजेंसी के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने समुंदर में तजारती नकलो हरकत यकीनी बनाने पर तबादला ख्याल किया। केयर स्टारमर ने सऊदी वली अहद को इजाफी दफाई फौजी साजो सामान की तैनाती से मुतल्लिक आगाह किया। दौरान गुफ्तगू बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ईरान के मुसलसल हमले, जिनमें अहम कौमी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा रहा है, इंतहाई काबिल मजम्मत है। बरतानिया अब अपने शराकतदारों के साथ मिलकर एक काबिल अमल मंसूबे पर काम कर रहा है ताकि अहम बहरी रास्ते से तजारती सामान की बिला रुकावट तसील को यकीनी बनाया जा सके। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन ने ईरानी हममनसब मसूद पेज़ेश्कियान से टेलीफोनिक रब्ता करके बढ़ती कशीदगी कम करने के लिए संजीदा मुज़ाकरात पर जोर दिया है। गैर मुल्की खबरसा अदारे के मुताबिक सदर मैक्रोन ने यह बात ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी की है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि ईरान को खित्ते के ममालिक पर नाकाबिले कबूल हमले बंद करने चाहिए और अहम आबी गुजरगाह अपनाए हमज में जहाजरानी की आज़ादी बहाल करनी चाहिए। अपनाए हमज आलमी तिजारत के लिए इंतहाई अहम रास्ता है, जहाँ पुरअमन हालात में दुनिया के तकरीबन 20% तेल की तरसील होती है। ताहम हालिया कशीदगी के बायस इस रास्ते की मुमकिन बंदिश ने आलमी तेल और गैस की कीमतों में इजाफा कर दिया है। फ्रांसीसी सदर ने जोर दिया कि खित्ते में इस्तेहकाम के लिए फौरी और मौसर सिफारती कोशिशें नागुज़ीर हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि इस्राएली सदर नेतन्याहू की जंग का खमियाजा 8 अरब लोग भुगत रहे हैं। एक बयान में रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि इस्राएली सफारती कोशिशों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ना करे। इसराइल को अमन मुज़ाकरात को नुकसान पहुंचाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। इनका मज़ीद कहना था कि खित्ते में अमन बरकरार रखने के लिए हमले रोके जाएं। ये जंग इसराइल की है और कीमत पूरी दुनिया अदा कर रही है। हम नहीं चाहते कि ये जंग खित्ते के ममालिक को थका दे। साबिक सरबराह CIA जॉन ब्रेनन ने कहा कि मैं अमरीकी सदर ट्रंप से ज़्यादा ईरान की बातों पर यकीन करता हूँ। एक बयान में साबिक सरबराह CIA जॉन ब्रेनन ने कहा कि हक़ाइक़ बार बार सामने आने के बावजूद सदर ट्रंप उन्हें तस्लीम करने को तैयार नहीं। उनका कहना था कि ट्रंप अपनी तख्लीक करता शिकस्तें जान छुड़वाने की कोशिश में है। ट्रंप गलत कह रहे हैं कि अमरीकी शराइत पर ईरान बातचीत करना चाहता है। साबिक सरबराह CIA लेवन पेनीटा ने कहा कि इसराइल ने सदर ट्रंप को आयतुल्लाह खामनाई को शहीद करने पर कायल किया। साबिक सरबराह CIA लेवन पेनीटा ने दावा करते हुए कहा कि इसराइल ने ट्रंप को यकीन दिलाया था कि खामनाई की शहादत से रजीम चेंज हो जाएगी। इसराइल और अमेरिका दोनों ही ने अहमकाना तौर पर गलत हिसाब किताब किया। अमरीकी दिफाई इदारे पेंटागन ने मशरिक़ वस्ता में 3000 फौजी भेजने का मंसूबा तैयार कर लिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक 82वीं एयरबोर्न कम्बैट ब्रिगेड इमरजेंसी रिस्पांस फोर्स है, जिसको डिवीजन हेडक्वार्टर्स के साथ तैनात किया जा सकता है। अमरीकी एहलकार ने अल जज़ीरा को बताया कि 82वीं एयरबोर्न डिवीजन के 3 बटालियंस, जिनमें तकरीबन 3000 फौजी शामिल हैं, मशरिक़ वस्ता में तैनात किए जाने की तवक्को है। एहलकार के मुताबिक अगरचे इन दस्तों की तैनाती की तैयारी मुकम्मल है, ताहम अभी तक इस हवाले से कोई बाज़ाब्ता हुक्मनामा जारी नहीं किया गया। उन्होंने मजीद बताया कि 82वीं एयरबोर्न डिवीजन को यह सलाहियत हासिल है कि वो हुक्म मिलने के सिर्फ 18 घंटों के अंदर दुनिया के किसी भी खित्ते में तैनात हो सकती है।
تو دوسری جانب اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے اسرائیلی آبادکاریوں کے فلسطینیوں پر حملے کی مذمت کرتے ہوئے تشدد فوری روکنے کا مطالبہ کیا ہے۔ پریس بریفنگ کے دوران عاصم افتخار نے اقوام متحدہ میں پاکستان کا بھرپور موقف پیش کرتے ہوئے اسرائیلی اقدامات کی مذمت کی اور کہا کہ اسرائیل مقبوضہ فلسطینی سرزمین میں آبادکاری کی تمام سرگرمیاں فوری بند کرے۔ انہوں نے سلامتی کونسل کی قرارداد کا حوالہ دیتے ہوئے اسرائیلی اقدامات کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مقبوضہ فلسطینی علاقوں کی حیثیت بدلنے کی کوششیں ناقابل قبول ہیں۔ عید الفطر کی چھٹیوں کے بعد پردیسیوں کی واپسی کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ پسرور سے اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی سمیت دیگر شہروں کو جانے والے مسافروں کے باعث ریلوے اسٹیشن سمیت بس اڈوں پر غیر معمولی رش دیکھا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد کاشف سے جو اس وقت پسرور بس اڈے پر موجود ہیں۔ جی کاشف بتائیے گا۔ جی بالکل، عید کی خوشیاں سمیٹتے ہی اب پردیسیوں کی واپسی کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ لوگ اپنے پیاروں سے رخصت ہو کر دوبارہ اپنے روزگار کی جانب روانہ ہو رہے ہیں۔ اس وقت میں موجود ہوں ویگن اڈا پر، جہاں پر مسافروں کا رش دیکھنے میں آ رہا ہے۔ کوئی تو گاڑی میں سوار ہو رہا ہے اور کوئی اپنے سامان کے ساتھ روانگی کا انتظار کر رہا ہے۔ اس وقت میرے ساتھ ایک مسافر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ عید دی خوشیاں دا بالکل دکھ ہو رہا ہے کہ ختم ہو گئی نے چھٹیاں، تے اپنے تو دور جان دا بھی دکھ ہو رہا، پر روزگار بھی کرنا مجبوری ہے۔ تے مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب دا اسی شکر گزار ہاں کہ انہاں دے ایس او پی دے مطابق ہی سارے بس دے کرائے چل رہے ہیں، کوئی زیادہ نہیں کرایہ لے رہا۔ جی جیسے آپ نے مسافر کی بات سنی کہ چھٹیاں تو گزار لی ہیں لیکن اپنوں سے دور جانے کا دکھ بھی نظر آ رہا ہے، اور دوسری طرف یہ بھی بتا رہے ہیں کہ کرائے نامے اور جو ویگن اڈا سٹینڈ پر ہے وہ بالکل مقبول ہے، کیونکہ یہاں پر جو ٹیمیں متحرک نظر آ رہی ہیں۔ جی کے قریب آدم واہن اسٹیشن کے علاقے میں تیز گام ایکسپریس حادثے کو 12 گھنٹے گزرنے کے باوجود اپ اینڈ ڈاؤن ٹریک کلیئر نہ ہو سکا۔ ریلوے حکام کے مطابق کراچی ایکسپریس اور ذکری ایکسپریس لودھراں اسٹیشن پر کھڑی ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ رات 9 بجے تیز گام آدم وہن ریلوے اسٹیشن پر حادثے کا شکار ہو گئی تھی۔ حادثے میں 4 بوگیاں الٹنے سے متعدد مسافر زخمی ہوئے تھے۔ ریلوے اسٹیشن ماسٹر ملک اقبال کا کہنا ہے کہ اپ اینڈ ڈاؤن ٹریک کی بحالی کے لیے آپریشن جاری ہے۔ ریلوے ٹریک بحال ہونے میں مزید 4 گھنٹے لگ سکتے ہیں۔ لاہور پولیس اشتہاری اور عادی مجرمان اور عدالتی مفروران کے خلاف سرگرم، 4137 اشتہاری گرفتار کر لیے گئے۔ ترجمان لاہور پولیس کے مطابق رواں سال بڑی کارروائیوں میں 4137 اشتہاری مجرمان، 2380 عدالتی مفرور اور 936 عادی مجرمان گرفتار کیے گئے۔ سی سی پی لاہور بلال صدیق کی میاں نے کہا کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں۔ اشتہاری مجرمان کی گرفتاریاں پولیس کی مؤثر حکمت عملی کا نتیجہ ہے۔ اشتہاری مجرمان کی گرفتاری سے زیر التوا مقدمات کو بروقت نمٹانے میں مدد ملے گی۔ مطلب اشتہاری مجرمان کی گرفتاریوں کے لیے کارروائیوں میں مزید تیزی لائی جائے۔ جرائم پیشہ عناصر کی سرکوبی لاہور پولیس کا اولین مشن ہے۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید اہم خبروں کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی 20 نیوز۔